बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, तुर्क फ़ौज की तरफ से इराक़ में दाखिल होकर बड़े इलाके पर कब्ज़ा करने की इतला जो है वो सामने आ रही हैं और सऊदी अरब UAE समेत तमाम इत्तेहादियों में एक तशवीश की लहर जो है वो दौड़ गई है। आज की वीडियो में मैं इसी हवाले से आपको मुकम्मल आगाही दूँगा, तो आपसे एक दरख्वास्त है कि मेरी वीडियो को एंड तक लाजमी देखिएगा। नाज़रीन, 2003 को एक इसराइली अखबार के हवाले से खबर आई कि इसराइल के वज़ीर दिफा जनरल मुफाद ने कहा कि चंद रोज़ तक इराक़ पर हमारा कब्ज़ा होगा और हमारे रास्ते में जो भी रुकावट बनेगा इसका हशर इराक़ जैसा ही होगा। जनरल मुफाद ने खिलाफत उस्मानिया का हवाला भी दिया कि उस्मानी खलीफा सुल्तान अब्दुल हमीद ने हमें फ़लस्तीन में जगह देने से इनकार किया था, जिसकी वजह से हमने ना सिर्फ इनकी हुकूमत ख़त्म कर दी बल्कि उस्मानी खिलाफत का बिस्तर ही गोल करके रख दिया। अब जो इसराइल की राह में आएगा इसे इसी अंजाम से दोचार होना पड़ेगा। लेकिन इसराइली वज़ीर समेत सुलेबियों को क्या इल्म था कि 2020 में तुर्की ना सिर्फ एक बार फिर खिलाफत उस्मानिया वाले किरदार में वापस आएगा बल्कि इराक़ समेत दीगर अरब ममालिक पर यहूदियों के कब्ज़े की ख्वाहिश पर कारी ज़रब लगेगी। नाज़रीन, चंद रोज़ कबल आया सूफिया को मस्जिद बनाने के ऐलान से होशो हवास खोए हुए सुलेबियों और यहूदियों पर अब तुर्की ने अपने अज़ाइम मज़ीद वाज़ेह कर दिए हैं कि मशरिक़ वस्ता के कुदरती वसाइल को कि अब अमेरिका समेत किसी को भी लूटने की इजाज़त नहीं दी जाएगी। इराक़ के हवाले से एक ऐसी खबर जो है वो अब सामने आई है कि जिसने अमेरिका और इसके इत्तेहादियों को परेशान करके रख दिया है। एक बरतानवी मौर्रख ने अपनी किताब उस्मान का ख्वाब में लिखा है कि एक रात उस्मान एक बुज़ुर्ग शेख के घर में सो रहे थे कि इन्होंने एक ख्वाब देखा कि इनके सीने से एक दरख्त उगकर सारी दुनिया पर साया डाल रहा है। इन्होंने जब शेख को ख्वाब सुनाया तो उन्होंने कहा, उस्मान मेरे बेटे मुबारक हो, खुदा ने शाही तक तुम्हारे और तुम्हारी औलाद के हवाले कर दिया है। नाज़रीन, इस ख्वाब ने उस्मान गाजी के लिए एक बड़ी ताकत का काम अंजाम दिया क्योंकि वो समझने लगे कि अब इन्हें खुदावंदी ताईद हासिल हो गई है। इसके बाद इन्होंने आसपास के सल्जूक और तुर्कमान रियासतों और बिलाखिर बाज़ंतीनियों को पे दर पे शिकस्तें देकर अनातोलिया के बड़े हिस्से पर अपना झंडा गाड़ दिया। दोस्तों, ऐसा लगता है कि तुर्क सदर रजब तैयब उर्दुगान ने भी पहले उस्मानी खलीफा की तरह कोई ख्वाब देख लिया है जिसकी तबीर में वो अब निकल पड़े हैं। अमेरिकी गैलिब सर्वे के मुताबिक तुर्क सदर रजब तैयब उर्दुगान इस वक्त मुस्लिम दुनिया के सबसे मकबूल लीडर का दर्जा रखते हैं। इसकी बड़ी वजह उर्दुगान का वो बेबाक बयानिया है जो वो इस्लाम और मुसलमानों के बारे में रखते हैं। फ़लस्तीन से लेकर कश्मीर, रोहिंग्या, बोस्निया तक जहां भी मुसलमानों पर जुल्म हुआ तुर्की ने खुलकर इसके खिलाफ आवाज़ बुलंद की। इसकी बड़ी वजह उर्दुगान की वो सोच है जिसके मुताबिक वो तुर्की को खिलाफत उस्मानिया के रूप में देखते हैं। वो ये समझते हैं कि तुर्की तमाम मुसलमानों में मरकज़ी हैसियत रखता है और जब खिलाफत उस्मानिया को ख़त्म किया गया तो इसकी बड़ी वजह इस्लाम को खुदा न खास्ता कमज़ोर करना था। उस सेकुलर तुर्की का मतलब भी यूरोप के दरवाजे को इस्लामी खतरे से बचाना था। खिलाफत उस्मानिया की शक्ल में तुर्की 3 बरआज़मों एशिया, यूरोप और अफ्रीका पर बैक वक्त हुकूमत कर चुका है और आज भी जब तुर्क सदर उर्दुगान शाम, लीबिया या कब्रस के मसले पर बोलते हैं तो नाकदीन इसकी वजह इनके अंदर खिलाफत उस्मानिया को जिंदा करने के छुपे हुए अज़ाइम करार देते हैं। तुर्क सदर कई बार इस बात का बरमला इजहार कर चुके हैं कि वो माजी की तरह एक बार फिर खाना काबा में हाजियों की मेहमान नवाजी की शदीद ख्वाहिश रखते हैं और इनसे ये दर्जा छिन जाने को वो अल्लाह की तरफ से तुर्कों के लिए एक बड़ी सज़ा के तौर पर देखते हैं। वो ये बात बड़े फ़ख्र से बार बार दोहराते हैं कि सल्तनत उस्मानिया की एक तारीख है। वो उस्मानी सलातीन पर बनाई जाने वाली फिल्मों को फंड भी दे रहे हैं। इनके हमरा अर्तगल सीरियल के बाज़ अदाकार प्रोग्रामों में शिरकत करते हैं, फ़ोटो सेशन भी होती है। तुर्क सदर उर्दुगान जो कि हाफ़िज़े कुरान भी हैं खुद को मुसलमानों के गम में मुब्तला एक ऐसे हुक्मरान की शक्ल में पेश कर रहे हैं जो दुनिया में मुसलमानों पर होने वाले मुजालिम का बदला लेने का इरादा रखता है। लीबिया, शाम में तुर्की मुदाखलत से अगरचे अमेरिका, यूरोप, रूस और हत्ता के अरब ममालिक भी नाराज़ हैं, लेकिन तुर्की के नज़दीक इन ममालिक के आम मुसलमानों पर मुजालिम बंद होने चाहिए और इनके कुदरती वसाइल पर सिर्फ़ और सिर्फ इन्हीं ममालिक के अवाम का हक़ है और तुर्की इनकी दौलत को सरेआम लूटने की इजाज़त हरगज़ नहीं देगा। इस बात में नाज़रीन अब कोई शक बाकी नहीं बचा
کہ ترکی ایک بار پھر خلافت عثمانیہ والے روم میں خود کو دھار رہا ہے، اور اس میں مرکزی کردار جو ہے وہ ترک صدر رجب طیب اردوغان کا ہی ہے۔ عرب ممالک کے عام مسلمان اپنے حکمرانوں کی پالیسیوں سے سخت ناراض ہیں، اور ترکی نے ڈرامہ ارطغرل کی صورت میں جو ایک کامیابی کے ساتھ ان عرب ممالک میں ترکی کے اسلامی کردار کا خوب جو ہے پرچار کیا ہے۔ اس ڈرامے کی مقبولیت کا اندازہ اس بات سے لگائیں کہ چند عرب ممالک میں اس ڈرامے پر پابندی کی خبریں بھی آئیں، تو وہیں سعودی عرب اور UAE نے تو اس ڈرامے کے خلاف ایک اسرائیلی ڈرامے کو ملک میں نشر کروایا تاکہ ارطغرل کے جادو کو کم کیا جا سکے۔ لیکن 5th جنریشن وار پر گہری نظر رکھنے والے ماہرین کا یہ ماننا ہے کہ ترکی نے اس ڈرامہ سیریز سے وہ فوائد حاصل کر لیے ہیں کہ جو بڑی سے بڑی جنگ لڑ کر بھی حاصل نہیں کیے جا سکتے۔ آپ یہ اندازہ بخوبی لگا سکتے ہیں کہ اگر حملہ آور کو مقامی آبادی کی مدد حاصل ہو تو وہ کسی بھی ملک کی بادشاہت کو گرانے میں کتنا وقت لے گا، اور یہ سب کچھ ہی ترکی اس وقت کر رہا ہے۔ شام، لیبیا، مصر، عرب ممالک، پاکستان، حتیٰ کہ دیگر اسلامی ممالک بھی اس وقت اکثریت میں ترکی کی پالیسیوں کے حامی نظر آتے ہیں۔ ترک فوج اس وقت لیبیا، شام، قطر، سوڈان میں موجود ہے، اور اب عراق میں بھی ترکی فوج جو ہے وہ داخل ہو چکی ہے۔ ناظرین، مقامی میڈیا کے مطابق ترک افواج نے 15 کلومیٹر اندر گھس کر عراق کے علاقے پر قبضہ کر لیا ہے، جس کے بعد عراق سمیت دیگر عرب ممالک میں تشویش کی لہر جو ہے وہ دوڑ گئی ہے۔ عراق میں ترک افواج کے داخلے کی خبریں ایک ایسے وقت میں آئی ہیں جب یہ بھی کہا جا رہا ہے کہ ترکی یمن میں جاری خانہ جنگی کو ختم کرنے کے لیے اپنی افواج کو یمن میں بھیجنے کا ارادہ رکھتا ہے، جس کو عملی جامہ آنے والے چند ہفتوں میں پہنایا جائے گا۔ یوں اب عراق میں داخل ہو کر ترک افواج نے یمن میں پہنچنے کا اپنا جو راستہ ہے وہ بنا لیا ہے۔ عراق کی 15 کلومیٹر سرحدی پٹی پر قبضے کا اعتراف خود عراق کی طرف سے کیا گیا ہے۔ عراقی پارلیمنٹ میں سیکیورٹی اور دفاع کی کمیٹی کے سربراہ محمد رضا آل حیدر نے ترکی کی عسکری مداخلت پر ناراضگی اور سخت غصے کا جو ہے وہ اظہار کیا ہے۔ انہوں نے کہا ہے کہ انقرہ کی فوج نے حد سے تجاوز کرتے ہوئے سرحدی پٹی کے اندر تقریباً 15 کلومیٹر تک قبضہ کر لیا ہے، جبکہ عراقی خبرساں ایجنسی کے مطابق منگل کے روز جاری بیان میں آل حیدر نے مزید بتایا کہ ترکی سابقہ سیکیورٹی سمجھوتے کا سہارا لے رہا ہے، جس میں سرحدی پٹی کے اندر 5 سے 7 کلومیٹر تک داخلے کی اجازت طے پائی تھی۔ کمیٹی کے سربراہ کے مطابق عراق کسی بھی ملک کی جانب سے عراق کی خود مختاری کی دھچیاں اڑانے اور اس کی سرزمین کے اندر فضائی بمباری کی کارروائیاں کرنے کو یکسر مسترد کرتا ہے۔ ساتھ ہی عراقی حکام اپنی سرزمین پر ایسے مسلح گروپوں کے وجود کو بھی مسترد کرتے ہیں جو کسی پڑوسی ملک کو حملوں کا نشانہ بنائیں۔ دوستو، صدر رجب طیب اردوغان انہوں نے سیکولر ترک ملک کو ایک اسلامی جنگجو ملک کے طور پر لانچ کر دیا ہے۔ اردوغان کے یہ خواب ان سے قبل ایران کے حکمرانوں نے دیکھے تھے، لیکن کامیاب نہیں ہو سکے۔ عراقی صدر صدام حسین بھی یہ خواب لے کر دنیا سے رخصت ہو گئے، لیکن رجب طیب اردوغان کے خطرناک ترین حریف ترک عوام بن سکتے ہیں۔ ترکی خواہشات کو اسلام دشمن قوتیں جو ہیں وہ اب مکمل طور پر بھانپ چکی ہیں۔ ترک صدر کو اپنی عوام کی معاشی حالت کا بھی ادراک ہونا چاہیے، کیونکہ مغربی طاقتیں بھوک و افلاس کو ہی بنیاد بنا کر حکومتوں کے تختے الٹتی آئی ہیں، جبکہ ترکی میں ایک ناکام کوشش جو ہے وہ فوجی بغاوت کی شکل میں پہلے ہی دیکھی جا چکی ہے۔ تو ناظرین، اس پر آپ کی کیا رائے ہے؟ اپنی قیمتی رائے جو ہے وہ کمنٹس باکس میں ضرور دیجیے گا۔ اسی کے ساتھ مجھے اجازت دیں، اللہ حافظ۔